बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इबारातुन्नही बैन तुल्लाबि, नही की इबारतें तलबा के माबैन। यानी आज के सबक में हम वो इबारतें पढ़ेंगे अरबी ज़ुबान में कि जिनमें एक तालिब इल्म दूसरे तालिब इल्म को किसी काम से रोक सकता है। कोई तालिब इल्म है, बहुत ज़्यादा बातें करता है, तो वो उसको कहता है या अखी ला तुज़इजना बिकसरतिल कलामी, मेरे भाई हमें तंग मत करो ज़्यादा बातों से। या अखी ला तुज़इजना, अज़अज युज़इजु, इज़ाज का माना है तंग करना। ला तुज़इज, तंग मत करो, और ला तुज़इजना, हमें तंग मत करो। बिकसरतिल कलामी, कलाम की कसरत से। व अंत ला तुज़म्मिरना बिकसरतिल मलाम, और आप भी हमें बोर मत करो। ज़म्मर युज़म्मिरु, तज़मीर का माना है बोर करना। आप भी हमें बोर मत करो बिकसरतिल मलाम, मलाम की कसरत से, मलामत की कसरत से। यानी आप बहुत ज़्यादा मलामत करते हो, बार बार डांटते रहते हो, तो इस तरह तुम भी हमें तंग न करो। ला तुहदिस ज़जीजन फिल क़ाअ, ज़जीज कहते हैं शोर शराबे को। ला तुहदिस, ना पैदा करो, ज़जीजन, शोर शराबा, फिल क़ाअति, हाल में। आपने वो हदीस पढ़ी होगी, मन अहदस फ़ी अम्रिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फ़हुव रद्दुन, कि जो हमारे दीन में कोई ऐसा काम, कोई ऐसी बात पैदा कर दे कि जो इस दीन में नहीं है, यानी उसका असल मौजूद नहीं है, तो वो मरदूद है, रद्द है। तो अहदस युहदिस, इहदास का माना है पैदा करना। ला तुहदिस ज़जीजन, ज़जीज शोर शराबा पैदा मत करो, फिल क़ाअति, हाल में। क़ाअतुल इम्तिहान, इम्तिहानी हाल, ठीक है। और क़ाअतुल उरूस या क़ाअतुल अफ़राह आप पहले पढ़ चुके हैं, शादी हाल, ठीक है। और क़ाअतुल इस्तक़बाल, इस्तक़बालिया हाल, और इस तरह से कुछ भी आप कह सकते हैं क़ाअ के साथ। ला तुहदिस ज़जीजन फिल क़ाअ, आप शोर शराबा पैदा मत करो हाल में। वमा अलाक़तुका अंता, और आपका क्या ताल्लुक़ है। यानी दूसरा जवाब में चिढ़ जाता है और गुस्सा करता है, कहता है वमा अलाक़तुका अंता, आपका इससे क्या ताल्लुक़। ला ततहर्रब मिन तकलीफ़, तकलीफ़ से मत भागो। तकलीफ़ से मुराद ज़िम्मेदारी से मत भागो। कल्लफ़ युकल्लिफ़ु, तकलीफ़ का माना उर्दू वाला तकलीफ़ नहीं है, बल्कि किसी शख्स को किसी काम का मुकल्लफ़ बनाना है। यानी आपको एक ज़िम्मेदारी सौंपी जा रही है, आपको ज़िम्मेदार ठहराया जा रहा है किसी काम में। आप उस मसऊलियत को लेने से, उस ज़िम्मेदारी को अदा करने से भागो मत। ला ततहर्रब, हुरूब से है, और हुरूब कहते हैं भागने को। ला ततहर्रब मिन तकलीफ़, तुम मत भागो तकलीफ़ से, ज़िम्मेदारी से। अतुरीदु मिन्नी अन उल्क़िया नफ़्सी फ़ी तहलुका, क्या आप मुझसे ये चाहते हो कि मैं खुद को हलाकत में डाल दूं। ला तुबासिर मताअक, अपने सामान को बेतरतीब मत करो। नसक़्तुहु व बासरहु गैरी, मैंने इसको मुरतब किया था। नसक़ युनस्सिक़ु, तनसीक़ का माना है तरतीब देना। नसक़्तुहु, मैंने उसको मुनस्सक़ किया, मुरतब किया। व बासरहु गैरी, और मेरे अलावा किसी और ने इसको बेतरतीब किया। ला ततरद्दद फ़ी इत्तिख़ाज़िल क़रार, फ़ैसला करने में, करार लेने में तरद्दुद मत करो। आपने कुछ तय करना है तो उस तय करने में तरद्दुद ना करो। ला ततरद्दद, तरद्दुद मत करो। फ़ी इत्तिख़ाज़िल क़रार, करार यानी फ़ैसला लेने में। कैफ़ ला अतरद्ददु फ़ी क़रारिन कहाज़ा, इस जैसे फ़ैसले में मैं तरद्दुद कैसे ना करूं। यानी इतना खौफनाक और ख़तरनाक मसला, ऐसे फ़ैसला अगर मुझे करना भी पड़ रहा है तो उसमें मैं तो ज़रूर सोचूंगा।
لا تتعسف فی الکلام، بات میں تعسف مت کرو. تعسف کا مطلب ہوتا ہے تکلف کرنا. وانت لا تتشدق فی العتاب، اور آپ بھی تکلف مت کرنا ڈانٹ میں. دیکھیں تعسف فی الکلام تو یہ ہے کہ بات کو جو ہے وہ تکلفانہ انداز میں کوئی کرے، اور تشدق اس کا بھی معنی تکلف کا ہی بنتا ہے. اصل میں شدقین کہتے ہیں دو جبڑوں کو. تو دونوں جبڑوں کے مابین جو بات گمائی جاتی ہے، کبھی دائیں جانب کبھی بائیں جانب، اور ایسا غرور اور تکبر کے ساتھ تکلف کے ساتھ کوئی بات کرتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے لا تتشدق فی العتاب، ڈانٹ میں تم بھی تکلف مت کرو. لا تخرف وکن عاقلا، خرف یخرف تخریف کا معنی ہے آپ بکواس کرنا، فضول بات کرنا. تو لا تخرف، بکواس مت کرو، وکن عاقلا، عاقل بن جاؤ. واللہ ما من مخرف غیرک، ما من مخرف غیرک، واللہ آپ کے علاوہ تو کوئی مخرف ہے ہی نہیں، کوئی بکواسیا ہے ہی نہیں. لا ترتبک اثناء الکلام، بات کرتے وقت گھبراؤ مت. ارتبک یرتبک، ارتباک کا معنی ہے گھبرانا، ٹھیک ہے. لا ترتبک، گھبراؤ مت، اثناء الکلام، بات کرتے ہوئے. اصبت بالخفقان عندما بدأت الکلام، اصبت بالخفقان، دل کی دھڑکن مجھے شروع ہو گئی، عندما بدأت الکلام، جب میں نے بات شروع کی. لا تغرنک زخرفۃ ھذا، آپ کو اس چیز کی بناوٹ، سجاوٹ، یہ آپ کو ہرگز دھوکہ نہ دے. یعنی یہ بظاہر بہت خوشنما لگتی ہے، بہت اچھی لگتی ہے، لیکن حقیقت میں یہ اچھی چیز نہیں ہے. اذن سابتعد عنہ، پھر تو میں اس سے دور ہو جاؤں گا. لا تتبطر علی نعمت اللہ، اللہ کی نعمتوں کے اوپر اکڑ مت کرو. تبتر کہتے ہیں تکبر کو، اکڑ کو. ما انا الذی یتبتر، میں وہ شخص نہیں ہوں کہ جو اکڑتا ہے. لا تتمایل فی مشک، اپنے چال میں میلان پیدا مت کرو، ڈھیلا ڈھیلا مت چلو، ایک طرف کو مائل ہو کر نہ چلو، ٹیڑھا جو چلتا ہے آدمی. ھذا طبعی فی المشی ولیس لی ان اغیرہ، یہ نیچرل طریقہ ہے میرا چلنے میں، اور میں اس کو تبدیل نہیں کر سکتا. یہ قدرتی طور پر ایسا ہی ہے کہ میں ایسا ہی چلوں گا. لا تکن احمق، آپ احمق مت بنو، بیوقوف مت بنو. لا احمق فی الصف سواک یا صاحی، آپ سے بڑھ کر پوری کلاس میں کوئی بیوقوف نہیں ہے. لا تتہور، مستی مت کرو. وہل التہور صفۃ تلیق بغیرک، کیا یہ مستی کرنا ایک ایسی صفت ہے کہ جو آپ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ بھی جچتی ہے، اس کے ساتھ بھی، اس کو بھی اچھی لگتی ہے؟ یہ تو کسی اور کو مناسب ہی نہیں لگتی سوائے آپ کے، یعنی آپ ہی مستی کرتے ہو اور تو کوئی نہیں کرتا. لا تتلعثم عند التحدث، تلعثم کہتے ہیں زبان کی لکنت کو، کہ زبان بات کرتے ہوئے رک جاتی ہے، اس کیفیت کو کہتے ہیں تلعثم یتلعثم. تو لا تتلعثم، تم لکنت نہ پیدا کرو، عند التحدث، بات کرتے وقت. بل التلعثم عادتک ودأبک، بلکہ تلعثم یعنی رک کر بات کرنا، اٹکنا، یہ آپ کی عادت ہے اور آپ کی شان ہے. دأب کا معنی بھی عادت ہی ہے، تو شان ہم ترجمہ کرتے ہیں. لا تشاغب فی الصف، کلاس میں شور مت کرو. لا تشاغب، شاغب یشاغب مشاغبتا، کہتے ہیں شور کرنے کو. تو لا تشاغب فی الصف، شور مت کرو کلاس میں. الشغب لیس من صفاتی، شور کرنا میرے صفات میں سے نہیں ہے. لا تکن مشاکسا، تم شرارتی مت بنو. مشاکس کہتے ہیں چھیڑ چھاڑ کرنے والا، شرارت کرنے والا. وہل فی الصف مشاکس سواک، کیا کلاس میں آپ کے علاوہ بھی کوئی شرارتی ہے؟ سب سے شرارتی تو تم ہو. لا تتغنج کالبناتی، تم نخرے مت کرو لڑکیوں کی طرح، لڑکیوں کی طرح نخرے مت کرو.
تغنج کہتے ہیں نخرے کرنے کو. تو دوسرا جواب میں کہتا ہے استحی ولو قلیلا، حیا کرو اگرچہ تھوڑا سا کیوں نہ ہو. لا تتکبر علی احد، کسی پر تکبر مت کرو. وهل رأيتني تعاليت على احد كي تقول هذا، کہ آپ نے مجھے دیکھا ہے کہ میں نے خود کو کسی سے اوپر اور بلند سمجھا ہو تاکہ آپ مجھ سے یہ کہو. تعالی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خود کو بڑا سمجھے، بلند سمجھے، بڑی شان والا سمجھے. تو کیا آپ نے مجھے دیکھا ہے کہ میں نے ایسا کیا ہو کسی کے ساتھ تاکہ آپ مجھ سے یہ بات کریں. لا تکن متغطرسا، متغطرس مت بنو. متغطرس کہتے ہیں بدماش کو، تم بدماش مت بنو. انا اکون متغطرسا، میں کیسے بدماش بن سکتا ہوں، غنڈہ جس کو بولتے ہیں متغطرس. وقد عرفت بالتواضع، جبکہ میں تو تواضع سے میری پہچان ہوئی ہے، مجھے سب پہچانتے ہیں کہ میں کتنا متواضع آدمی ہوں. لا تتفیحق امام احد، تفیحق یہ بھی متفاحقین انہی لوگوں کو کہتے ہیں کہ جو بے تکلف بات کرتے ہیں. تو بے تکلف بات مت کرو کسی کے سامنے. یا اخی انصح نفسک اولا، میرے بھائی پہلے خود کو نصیحت کرو. اور وہی والا کلمہ دوبارہ استعمال کیا جا رہا ہے، لا تکن متشدقا فی التکلم، بات کرنے میں تکلف والا مت بنو. میں نے کہا تھا آپ کو کہ دونوں جبڑوں کے مابین بات کو گھماتا ہے، یعنی منہ کے دائیں جانب کبھی بات لے جاتا ہے کبھی بائیں جانب. کیف سوغت لک نفسک ان تکلمنی بہذہ اللہجہ، آپ کے نفس نے آپ کے لیے کیسے اس کی اجازت دی، کیسے یہ آسان کیا کہ آپ مجھ سے اس لہجے میں بات کریں. آپ کے نفس نے، آپ کی جی نے کیسے آپ کو اس کی گنجائش دی کہ آپ مجھ سے اس لہجے میں بات کریں. لا تستعجل فی امرک، اپنے کام میں جلد بازی مت کرو. کیف لا استعجل والموقف یقتضی الاستعجال، میں جلد بازی کیسے نہیں کروں گا جبکہ یہ جو حالت ہے، موقف ہے، یہ استعجال کا تقاضا کرتا ہے، یہ جلد بازی کا تقاضا کرتا ہے، یہ مجھ سے چاہتا ہے کہ میں جلد بازی کروں. لا تتملس عندما تنادى، جب آپ کو بلایا جاتا ہے تو آپ جان مت چھڑاؤ. تملس اور تخلص اور تفلت یہ تینوں ہم معنی الفاظ ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد والا تتفلت بھی آ رہا ہے. تو لا تتملس، تملس کا معنی ہے جان چھڑا کر پتلی گلی سے نکلنا. لا تتملس عندما تنادى، جب آپ کو بلایا جاتا ہے تو تم تملس یعنی تفلت تخلص جان مت چھڑاؤ. وهل تملست مرة كي توجه إلي هذا الكلام، کیا میں ایک دفعہ بھی جان میں نے چھڑائی ہے تاکہ آپ میری طرف یہ بات متوجہ کریں. لا تتفلت عندما تدعى، وہی معنی ہے جو اوپر والے جملے کا ہے. 23 اور 24 کا ایک ہی معنی ہے. لا تتفلت عندما تدعى، جب آپ کو بلایا جاتا ہے تم تفلت مت کرو، تم پھر جان مت چھڑاؤ. سبحان اللہ، هكذا يخاطب الفقیر امثالی، سبحان اللہ ان تعجبیہ کلمہ ہے، اسی طرح سے میرے جیسے فقیر کو مخاطب کیا جاتا ہے. لا تحتقر احدا، کسی کو حقیر مت سمجھنا. وهل هناك احقر مني كي احتقره، کیا وہاں کوئی ایسا شخص ہے کہ جو مجھ سے بھی حقیر ہو تاکہ میں اس کو حقیر سمجھو. بھائی کوئی تو مجھ سے زیادہ حقیر ہے ہی نہیں، سب سے حقیر اور فقیر تو میں ہوں، تو میں کیسے کسی اور کو حقیر سمجھتا ہوں. لا تتشاجر مع الاخرین، دوسروں کے ساتھ مت لڑو. متى رأيتني تشاجرت فتنصحني بهذا الكلام، آپ نے مجھے کب دیکھا ہے کہ میں کسی کے ساتھ لڑا ہوں تاکہ آپ مجھے پھر اس بات کی نصیحت کریں. ما بک تجادل اخاک، تجھے کیا ہوا ہے کہ اپنے بھائی سے لڑتے ہو. لو كنت مکانی لکان جدالک اشد، اگر آپ میری جگہ ہوتے تو آپ کی لڑائی مجھ سے بھی زیادہ سخت ہوتی ہے اپنے بھائی کے ساتھ. یعنی جو اگر آپ میری حالت میں ہوتے جس حالت پہ میں ہوں تو آپ پھر اپنے بھائی سے مجھ سے بھی زیادہ سخت لڑتے. قلت لک لا تخزرنی، میں نے آپ کو کہا ہے کہ آپ مجھے گور گور کر مت دیکھو. تصرفاتک تغضب الحلیمہ، آپ کی یہ جو کام ہے نا، آپ کی جو کرتوت ہے، یہ حلیم اور بردبار شخص کو بھی غصہ دلا دیتی ہے. لا تحدثنی بهذه اللہجہ، اس لہجے میں مجھ سے بات مت کرو. یا اخی مالک، میرے بھائی تجھے کیا ہوا.
इन्नमा नहनु नमज़ह, हम तो मजाक कर रहे हैं यार। ला तकुन मुतशद्दिदन, सख्त मत बनो। अतुरीदु मिन्नी अन अकून लय्यनन फी अहकामिल्लाह, क्या आप मुझसे चाहते हो कि मैं नरम बन जाऊँ अल्लाह के अहकाम में। ला ततमलमल मिन कसरतिल अमल, काम के कसरत से तमलमुल इख्तियार मत करो। तमलमुल कहता है यानी काम को दूसरे वक़्त पर छोड़ना, काम को बर वक्त पूरा न करना, इसको कहते हैं तमलमुल। वल्लाहि कसरतुल अमल कादत अन तक़सुम ज़हरी, अल्लाह की कसम काम की जो कसरत है वो करीब था कि मेरे पुश्त को तोड़ दे, मेरे पीठ को तोड़ दे। मा बिका कसीर तअफ़ुफ़, तुझे क्या हुआ है इतना ज़्यादा उफ़ उफ़ करते हो। लक़द ज़ाक़ सदरी हत्ता कादत अज़ला'i अन तख्तलिजा, मेरा सीना तंग हो गया हत्ता कि करीब था कि मेरे जो पसलियाँ हैं ये एक दूसरे में घुस जाए। मा बिका ज़ुइरत मिन हाज़ल कल्ब, आपको क्या हुआ है कि आप मज़ऊर हो गए हो, डर गए हो इस कुत्ते से। ला अदरी अहाज़ा कल्बुन अम असदुन, मैं नहीं जानता कि ये कुत्ता है या शेर है। ला तअबस बिलहयतिक, अपनी दाढ़ी के साथ मत खेलो। लक़द आज़ैतना बिकसरत तक़स्सी, आपने हमें अज़ियत पहुँचाई बहुत ज़्यादा पीछा करने से, यानी बहुत ज़्यादा पीछा करते हो आप तो। ला तकुन शदीद अल हसासिया, बहुत ज़्यादा सख्त महसूस करने वाले मत बनो, यानी हर बात को महसूस किए जा रहे हो, ऐसा मत बनो। कैफ़ ला अकूनु कज़ालिका वक़द असरतनी, ऐसा मैं क्यों ना हो जबकि आपने मुझे गुस्सा दिलाया है। असरतनी का माना है आपने मुझे गुस्सा दिलाया, अग़ज़बतनी। ला तक़लक़ फ़द्दुनिया फ़ानिया, ला तक़लक़, आप गम मत करो, परेशान मत हो। फ़द्दुनिया फ़ानिया, दुनिया फ़ानी है। कैफ़ ला अक़लक़ वक़द दाहमनी हाज़ल अम्रुल जलल, कैसे मैं परेशान ना हो जबकि मुझ पर अचानक ये बड़ा काम पेश आया है। ला तज़्तरिब इंदमा तख़्तुबु, जब आप बात खिताब करते हो तो फिर इज़्तिराब का शिकार मत बनो, डिप्रेशन का शिकार मत बनो। अव्वल मर्रतिन अख़्तुबु फ़ी हयाती, यार पहली दफ़ा मैं अपनी ज़िंदगी में बात करता हूँ, बयान करता हूँ। ला ततनाकर मा इख़्वतिका, अपने भाइयों के साथ मत उलझो, मत लड़ो। हुमुल्लज़ीना यतहर्रशून बी, यार मेरे भाई ही मुझे छेड़ते हैं, तुम्हें क्या करूं। ला तुख़रिजनी अन तौरी, मुझे अपने आपे से मत निकालो। हव्विन अलैका वला तुसिर नफ्सक, यार थोड़ा आहिस्ता कर दो, आराम से रहो खुद। वला तुसिर नफ्सक, और ख़ुद को गुस्सा मत दिलाओ। ला तशुल्ल दिमागी, मेरे दिमाग को शल मत करो, ख़राब मत करो। हाज़ा इनकान दिमागु का शगालन अमा वक़द तवक़्फ़, यार ये बात तो उस वक़्त होती कि अगर आपका दिमाग पहले काम तो करता। अब जबकि आपके दिमाग पहले से ही मुतवक़्क़िफ़ है, वो रुके हुए, वो काम ही नहीं कर रहा है, दिमाग तो आपका पहले से रुका हुआ है, तो फिर आपको ये क्या बात है कि मैं आपके दिमाग को शल न करूँ। ला तअज़न लहू, इसको इजाज़त मत दो। ला तुजिज़हु, ये भी कह सकते हैं, ला तअज़न लहू भी कह सकते हैं। कैफ़ ला उजीज़ुहु वक़द अजाज़हुल मुअल्लिम, में इसको इजाज़त कैसे न दूँ जबकि उस्ताद ने इसको इजाज़त दी है। ला तुदंदिन मा साहिबिका, अपने साथी के साथ दंदना मत करो, मतलब यह है कि सरगोशी मत करो। वहल यसिह्हु अन तनबसिक़ अद-दंदनतु मिन गैरिक, क्या ये सही है कि ये जो दंदना है ये आपके अलावा किसी और से फूट पड़े। ला तुबक़बिक़ फ़िल कलाम, कलाम में बकबक मत करो। लम तकुनिल बकबक़तु मिन शअनी बल हिय मिन शअनिक, बकबका करना ये मेरा काम नहीं था, मेरी आदत नहीं है, बल्कि ये तो आपकी आदत है। ला तुमाज़िहनी वकुन जादन, मुझसे मजाक मत करो बल्कि सीरियस हो जाओ। दाना नुलत्तिफ़िल जव्व बिल मिज़ाह, यार हमें छोड़ो ताकि हम फ़िज़ा को थोड़ा सा पुरलुत्फ़ बनाएं मज़ाक के ज़रिए से।